रियल एस्टेट में सरमायाकारी क्यों फायदेमंद है? दुनिया भर में रियल एस्टेट को सरमायाकारी के लिए पुरकशिश सेक्टर क्यों माना जाता है? रियल एस्टेट में कहां, कब और कैसे इन्वेस्टमेंट की जाए? अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दिस इज़ योर होस्ट अब्दुल बासित और आज एक अहम तरीन मौजू के साथ मैं आपके सामने फिर से हाजिर हूँ। आज हम बात करने जा रहे हैं कि रियल एस्टेट में सरमायाकारी आखिर क्यों फ़ायदे का सौदा है। यहाँ पर आपको क्यों इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए, दीगर इन्वेस्टमेंट की कमोडिटीज़ के कंपैरिजन के अंदर रियल एस्टेट क्यों ज़्यादा मुनाफा बख्श साबित होता आया है और क्यों सदियों से लोग रियल एस्टेट का इन्वेस्टमेंट के हवाले से सबसे ज़्यादा इंतखाब करते आए हैं। नाजरीन, दुनिया भर में रियल एस्टेट को सरमायाकारी के लिए पुरकशिश तरीन सेक्टर माना जाता है और हो भी क्यों ना, क्योंकि तवील अरसे के लिए रियल एस्टेट में सरमायाकारी हमेशा ही मुनाफा बख्श साबित होती आई है। लेकिन आखिर ऐसा क्यों है? रियल एस्टेट में पैसा क्यों लगाया जाए? रियल एस्टेट में पैसा कैसे लगाया जाए, कब लगाया जाए, कहाँ पे लगाया जाए और किस तरह से अपनी ज़ाती प्रॉपर्टी बनाई जाए जो कि आगे जाकर आपके लिए हमेशा मुनाफा बख्श साबित हो। आज की हमारी इस वीडियो में आज हम उन्हीं कुछ अहम तरीन मौज़ूआत के ऊपर गुफ्तगू करेंगे कि कौन से ऐसे फैक्टर्स हैं, कौन से ऐसे पॉइंटर्स हैं जो कि रियल एस्टेट में सरमायाकारी को बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल बनाते हैं और क्यों रियल एस्टेट में सरमायाकारी एक बहुत ही आम रुझान बनता जा रहा है। रियल एस्टेट में सरमायाकारी का सबसे अहम तरीन फैक्टर कीमतों में इजाफा। अगर आप रियल एस्टेट सेक्टर के हवाले से थोड़ी सी भी नो हाउ रखते हैं तो ये बात आपके लिए बिल्कुल क्लियर होगी कि प्रॉपर्टीज़ की वैल्यू जो है हमेशा इंक्रीज़ की जानिब जाती है। अब ये डिपेंड करता है बहुत सारी लोकेशंस के ऊपर, उनके सराउंडिंग के ऊपर, उनके एनवायरनमेंट के ऊपर, वहाँ के लीगल स्टेटस के ऊपर। बहुत सारी सोसाइटीज़ की कीमतें जो हैं वो बहुत सडनली ग्रो करती हैं और कुछ प्रॉपर्टीज़ की वैल्यू आहिस्तगी के साथ आगे की जानिब बढ़ती है। लेकिन ये फैक्टर बहुत ही अहम है कि यहाँ पर कीमतों का इजाफा यकीनी है, चाहे वो एक बहुत ही तेज़ रैपिड ग्रोथ हो या फिर आहिस्तगी के साथ उनमें इजाफा देखने में आए। बैनुल-अक़वामी माहिरीन के मुताबिक ये हो ही नहीं सकता कि तवील मुद्दत में किसी प्रॉपर्टी की वैल्यू में कमी वाक़ हो जाए। उसकी अहम तरीन वजह यह है कि दुनिया की आबादी बहुत ही तेज़ी के साथ बढ़ रही है और इस बढ़ती हुई आबादी की रिहाइश का बंदोबस्त करते करते शहर फैलाव का शिकार होते जा रहे हैं और ऐसे में आपका सप्लाई और डिमांड का कॉन्सेप्ट आता है कि जिस चीज़ की जो है सप्लाई कम होती जाती है, डिमांड में इजाफा होता जाता है। ऐसा हो ही नहीं सकता कि उस चीज़ की वैल्यू आगे जाकर कम हो जाए। अब चूंकि शहर फैलाव का शिकार होते जा रहे हैं, इस वजह से उस आबादकारी को कहीं ना कहीं मुंतकिल करने की वजह से ज़मीन की वैल्यू डे बाय डे इंक्रीज़ होती जा रही है। चाहे वो कराची हो, चाहे वो लाहौर हो, चाहे इस्लामाबाद हो, चाहे पाकिस्तान हो या दुनिया का कोई भी मुल्क हो, ज़मीन एक ऐसा आपका एसेट है जिसकी कीमत डे बाय डे बढ़ती ही चली जा रही है। लेकिन यहाँ पर आपको इस बात का भी ख्याल रखना है कि प्रॉपर्टी ख़रीदें यानी तो अव्वल तो इन्वेस्ट करें और उस वक्त का इंतज़ार करके बेचें जब उसकी कीमत उस सतह तक पहुंच जाए कि आपको फरोख्त करने में मुनासिब तौर पर मुनाफा भी मिल सके। पॉइंट नंबर 2 जो कि एक बहुत अहम तरीन फैक्टर है लेकिन इसको लोग मद्देनजर नहीं रखते और वो ये है कि शहर से कुछ फासले के ऊपर अपनी ज़ाती प्रॉपर्टी खरीदी जाए। अब बहुत से लोगों का सवाल ये होता है कि प्रॉपर्टी को शहर के अंदर ही बाय करना चाहिए जहाँ पर आपकी डेवलपमेंट इस वक्त मौजूद हो, इंफ्रास्ट्रक्चर हो, तमाम जिंदगी की सहूलियात वहाँ पर मौजूद हों। लेकिन एक बड़ा ही अहम तरीन फैक्टर जो है लोग नज़रअंदाज कर देते हैं वो ये है कि इन्वेस्टमेंट आपको उस जगह पर करनी चाहिए, खास तौर पर रियल एस्टेट की इन्वेस्टमेंट आपको वहीं पर करनी चाहिए जहां पर इस वक्त कंप्लीटली डेवलपमेंट ना हुई हो, यानी कि आपके प्रॉपर्टी प्रोजेक्ट या फिर आपकी वो रियल एस्टेट जहां पर आप बाय करना चाह रहे हैं वो इस वक्त डेवलपमेंट फेजेस के अंदर हो और बड़े ही तेजी के साथ वहां पर काम रवा दवा हो, यानी कि आने वाले कुछ अरसे के बाद जब वहां पर डेवलपमेंट हो जाए, जब वो आपके लिए ज्यादा फ्रूटफुल साबित हो। तो पॉइंट नंबर 2 यही है कि शहर से कुछ फासले के ऊपर आप जमीन खरीदें क्योंकि ये वो इलाका होता है जो कि अपनी बेसिक वैल्यू के ऊपर खड़ा होता है। उस वक्त अगर आप वहां पर बाइंग करते हैं तो आने वाले वक्तों में जब वहां पर डेवलपमेंट होती है, जब वहां पर सड़कों का जाल बिछाया जाता है, बाजार, इसके साथ साथ आपके मॉल्स, आपके हॉस्पिटल्स, तमाम तर फैसिलिटीज़ जब आपको वहाँ पर प्रोवाइड की जाती हैं, उसके बाद जाकर वो प्रॉपर्टी जो है आपको बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल तरीके से आपको उसका रिटर्न प्रोवाइड करती है। लेकिन बहुत सारे लोग इस पॉइंट को मद्देनज़र नहीं रखते। उनका पॉइंट ऑफ व्यू यही होता है कि शहर के अंदर रहते हुए ही उनको प्रॉपर्टी बाय करनी चाहिए। लेकिन अगर आप शहर से कुछ फासले के ऊपर कोई प्रॉपर्टी बाय करते हैं, मिसाल के तौर पर अगर कराची शहर की बात की जाए तो कराची के सुपर हाईवे के ऊपर जो कि हैदराबाद जाने वाला आपका रास्ता है, वहाँ पर DHA फेज़ 9 के साथ ही आपकी बड़ी ही शानदार हाउसिंग सोसाइटी बनाई जा रही है, एयरपोर्ट सिक्योरिटी फोर्स हाउसिंग स्कीम कराची। अगर आप एसिफ जैसे किसी बाएतमाद इदारे के हाउसिंग मंसूबे के अंदर इन्वेस्टमेंट करते हैं, एक तो आपको अपनी इन्वेस्टमेंट की सिक्योरिटी, आपकी इन्वेस्टमेंट की सेफ्टी रहती है। सेकेंडली आप जानते हैं कि आपने एक इदारे के साथ जो है अपनी इन्वेस्टमेंट की है, वहाँ पर तरक्याती काम बड़े ही तेज़ी के साथ चल रहा होता है। आने वाले जब कुछ अरसे के अंदर वहाँ पर डेवलपमेंट हो जाती है तो वहाँ की प्रॉपर्टीज़ अपनी बेसिक वैल्यू से आगे चली जाती हैं, क्योंकि जैसे जैसे डेवलपमेंट का वर्क आगे जाता है प्रॉपर्टी की वैल्यू
ویلیو میں بھی جو ہے ایک گریجولی انکریز دیکھنے میں آتا ہے. تو یہ ایک بڑا ہی اہم ترین فیکٹر ہے کہ شہر سے کچھ فاصلے کے اوپر اپنی پراپرٹی بائی کی جائے, لیکن کسی ایسے پروجیکٹ میں جو کہ لیگل ہو, جو کہ ڈیولپمنٹ کے فیزز کے اندر ہو, کام وہاں پر تیزی سے چل رہا ہو اور ان فیوچر وہاں پر آپ جو ہے ایک اچھا بینیفٹ حاصل کر سکیں, جیسا کہ ایئرپورٹ سیکورٹی فورس ہاؤسنگ اسکیم کراچی. اب یہ بھی یاد رہے کہ طویل مدتی سرمایہ کاری کی غرض سے ایسی جگہوں پر 10 سال تک کے لیے پیسہ لگانا چاہیے. اب جس تیزی سے شہر بڑھ رہے ہیں, اسی طرح مختلف بلڈرز کی اپنے پروجیکٹس کے لیے نگاہیں بھی شہر سے باہر کی طرف لپکتی جا رہی ہیں, اور ایک بار وہاں پر تعمیرات کا جب آغاز ہو جائے تو آپ کی خریدی ہوئی سستے داموں زمین کو پر لگ جاتے ہیں, اور یہی وہ وقت ہوتا ہے جو آپ کو پریویسلی کی گئی اپنی ایک شاندار سرمایہ کاری کا ایک بہت ہی زبردست منافع بخش ریٹرن حاصل ہوتا ہے. پوائنٹ نمبر 3 جو کہ بہت ہی اہم ترین فیکٹر ہے کہ لوکیشن کو کیش کیا جائے. آپ کو یہ چیز بھی ریل اسٹیٹ بائی کرتے ہوئے مد نظر رکھنی ہوتی ہے کہ آنے والے مستقبل کے اندر, آنے والے چند سالوں کے اندر وہ لوکیشن آپ کو کتنا زیادہ منافع دے سکتی ہے. اب مثال کے طور پر اگر کراچی ٹو حیدرآباد ایم9 موٹر وے کی ہی بات کی جائے تو کراچی پراپرٹیز کا جو ایک نیا ٹرینڈز آپ کو آج کل دیکھنے میں آ رہا ہے وہ یہ ہے کہ ہائی وے کے اوپر بہت بڑے لیول کے اوپر میگا ہاؤسنگ اسکیمز بنائی جا رہی ہیں. آپ کا فیوچر جو ہے وہ شہر کراچی کے اندر نہیں بلکہ سپر ہائی وے کی جانب, حیدرآباد کی جانب بڑھتا چلا جا رہا ہے. یہی وہ لوکیشن ہے جہاں پر آپ اس وقت جو ہے سستے داموں پراپرٹی خرید سکتے ہیں, اور اپنی ایک شاندار لوکیشن کے باعث آنے والے چند سالوں کے اندر آپ کی یہی ذاتی پراپرٹی جو ہے آپ کو ایک شاندار منافع دے سکتی ہے. اب یاد رکھیں کہ جن پراپرٹیز کے قریب شاپنگ مالز ہوں, کھیلوں کے گراؤنڈز ہوں, اسکولز ہوں, صحت کی بہترین سہولیات ہوں, ان جگہوں کی قیمتیں نہایت تیزی کے ساتھ بڑھتی ہیں بنسبت ان کے جہاں پر ایسی کوئی سہولیات موجود نہ ہوں. رہائشی پراپرٹیز کی خریداری کے وقت سب سے اہم نقطہ یعنی کہ دیکھنے کا سب سے اہم پوائنٹ اس لوکیشن کا ہوتا ہے. یہ لوکیشن ہی ہے جس کی وجہ سے یہ پتہ چلتا ہے کہ آیا کہ پراپرٹیز کی قیمتیں تیزی کے ساتھ بڑھیں گی یا پھر آہستگی کے ساتھ. اب اگر ایسف سٹی کراچی کی ہی بات کی جائے تو یہ ایک ایسی میگا ہاؤسنگ اسکیم ہے, ایک ایسا شہر کے اندر ہی ایک ایسا شہر آباد کیا جا رہا ہے جہاں پر آپ کو زندگی کی تمام تر سہولیات دی جا رہی ہیں, جس میں آپ کے شاپنگ مالز, مساجد, پارکس, اسکولز, کالجز, ایون کہ ایئرپورٹ سیکورٹی فورس کی جانب سے آپ کو فول پروف سیکورٹی بھی پرووائڈ کی جا رہی ہے. زندگی کی وہ تمام تر سہولیات پانی, بجلی, گیس کے علاوہ جو کہ آپ کے لائف سٹائل کو مینٹین کرنے کے لیے بہت ہی زیادہ اہم ترین فیکٹر ثابت ہوتی ہیں, وہ تمام چیزیں آپ کو یہاں پر پرووائڈ کی جا رہی ہیں, اور یہاں پر بہت ہی منیمم کاسٹ کے اوپر آپ کو اس وقت پلاٹس جو ہے اویلیبل ہیں. آنے والے چند سالوں کے اندر جب یہ اپنی بیسک ویلیو کھو دیں گے اس وقت جو ہے آپ یہاں پر کم قیمت کے اوپر پراپرٹی بائی نہیں کر پائیں گے, کیونکہ بہت ہی تیزی کے ساتھ جو ہے یہاں پر ڈیولپمنٹ کا کام چل رہا ہے. لوکیشن وائز بہت ہی پرائم لوکیشن ہے ایسف سٹی کراچی کی, اور آنے والے چند سالوں کے اندر یہ آپ کو ملٹیپلائی بائی 2, ملٹیپلائی بائی 3, ملٹیپلائی بائی 4 تک جو ہے آپ کو ریٹرن پرووائڈ کر سکتا ہے. تو ناظرین, یہ تھے ریل اسٹیٹ میں سرمایہ کاری کے کچھ اہم ترین فوائد, وہ 3 اہم ترین نقطے جو کہ میں نے آپ سے آج ڈسکس کیے کہ کہاں پر انویسٹمنٹ کی جائے, کیسے انویسٹمنٹ کی جائے اور کس وقت انویسٹمنٹ کی جائے. یہ تینوں فیکٹرز بہت ہی اہم ثابت ہوتے ہیں آپ کی انویسٹمنٹ کو لے کر. اگر آپ بھی ریل اسٹیٹ میں سرمایہ کاری کرنا چاہتے ہیں اور ایسف سٹی کراچی جیسے ایک بااعتماد ادارے اور شاندار ہاؤسنگ منصوبے میں انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں, آپ مجھ سے کانٹیکٹ کیجئے, بہترین پراپرٹیز بائی کیجئے اور آنے والے چند سالوں کے اندر اپنی اسی پراپرٹی کے ذریعے بہت ہی اچھا, بہت ہی بینیفیشل, بہت ہی فروٹفل جو ہے آپ ریٹرن حاصل کیجئے. تو ناظرین, یہ تھی ریل اسٹیٹ میں سرمایہ کاری کے فوائد کے حوالے سے ایک اہم ترین ویڈیو. نیکسٹ ویڈیو اور ایک اہم ترین موضوع کے ساتھ ایک بار پھر آپ کا میزبان عبدالباسط آپ کے سامنے حاضر خدمت ہوگا. تب تک کے لیے اپنے میزبان عبدالباسط کو اجازت دیجیے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.